सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। सब्सक्राइब। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मत के मुफक्किरीन, उम्मत के मुदब्बिरीन, उम्मत के खुतबा, उम्मत के मुहर्रिरीन, लिखने वाले, पढ़ने वाले, तकरीर करने वाले, खिताब करने वाले, फिक्र देने वाले, सब इस वक्त बेचैन और बेकरार है। आखिर कौम को क्या पैगाम दिया जाए ताकि इनके जख्मों पे मरहम रखा जा सके, इनके जख्मों पर जो है अल्लाह अकबर मरहम का काम किया जा वो कर सके। निगाहें उठती है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? अल्लाह अकबर। कोई कहता है अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? इसलिए कि हमारी बेटियां लौजों में बिक रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मस्जिदों का वजूद खतरे में है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? लाशें उठ रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? वजूद इंसान का खतरे में है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मोमिनों की जान खतरे में है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? इल्म का हाल ये है कि मुसलमानों की कैफियत इल्मी मामले के अंदर अल्लाह अकबर जूते और चप्पल सीने वालों से भी बहुत ज़्यादा पीछे हो चुकी है। अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मुसलमान भूखे मर रहे हैं, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? क्यों नहीं आती अल्लाह की नुसरत? निगाहें आसमान की तरफ उठती है और फिर ज़मीन पर आ जाती है। सवा लाख मरतबा आयत करीमा का विर्द किया जा रहा है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? मज़ारात पर दुआओं की महफिलें सज रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? क्यों नहीं नाजिल होती आसमान से मदद? जैसे बद्र में मदद आई थी उस वक्त आज मदद क्यों नहीं आती? ओहद में जैसे मदद आई थी आज मदद क्यों नहीं आती? खंदक में जैसे आंधी की शक्ल में मदद आई थी आज वो मदद क्यों नहीं आती? वो आंधी कितनी खूबसूरत आंधी थी कि मक्के मदीने वाले महफूज थे और बाहर वालों के घोड़े भी उड़ गए थे, उनके खेमे भी उड़ गए थे। वो तारीख फिर क्यों नहीं दोहराई जाती? कहते हैं कि तारीख हमेशा अपने आप को दोहराती है, लेकिन अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? अल्लाह की मदद का इंतजार ये उम्मत कर रही है, अल्लाह की मदद का इंतजार ये कौम कर रही है। अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? याद रखें, अल्लाह का करम कल जो था वो आज भी है और वही कल भी रहेगा। वही जाम है, वही साकी है, वही मैखाना है, लेकिन सिर्फ बात इतनी है अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? किसी मैखार की जरूरत है, जाम वही है, साकी वही है, मैखाना वही है, मतलब पिलाने वाला भी वही है, पीने की चीज भी वही है, जहां पिलाया जा रहा है वो मकाम भी वही है, सिर्फ कोई मैखार चाहिए। हम तो माइल बकरम है, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाए किसे, राह रवे मंजिल ही नहीं। अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? कुरान फट रहे हैं, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? किताबें जल रही है, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? घरों से धुएं उठ रहे हैं, अल्लाह की मदद क्यों नहीं आती? याद रखना, आये करीमा के खत्म से सिर्फ अल्लाह की मदद नहीं आ सकती, दुरूद के विर्द से सिर्फ अल्लाह की मदद नहीं आ सकती, दुआओं से सिर्फ अल्लाह की मदद नहीं आ सकती। अल्लाह की मदद के लिए कंडीशन है। कुरान कहता है वला तहीनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन। आसमानों की तरफ अल्लाह की मदद के इंतजार में निगाहें उठा कर हैरत से तकने वालों, खुदा की मदद उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक तुम मोमिन नहीं हो जाओगे। जब तक तुम मोमिन नहीं हो जाओगे उस वक्त तक अल्लाह की मदद नहीं आएगी। मोमिन हो जाओ, कुरान गारंटी दे रहा है, 100% नहीं करोड़ों फीसद गारंटियां। जहां सजदा रेज है वहां कुरान की गारंटी इतनी मजबूत है। कुरान कहता है वला तहीनु वला तहज़नु, गम न करना, घबराना मत, मायूस मत होना, तुम ही सर बुलंद रहोगे, तुम ही कामयाब रहोगे, सर बुलंद तुम ही रहोगे, सर बुलंद तुम ही रहोगे, सर बुलंद तुम ही रहोगे। कुरान की सर बुलंदी का फलसफा तो देखो, सर बुलंद तुम ही रहोगे। यजीद काट कर भी सर निगू रहेगा, हुसैन कट कर भी सर बुलंद रहेगा। सर बुलंद तुम ही रहोगे अगर तुम मोमिन हो, सर बुलंद तुम रहोगे अगर तुम मोमिन हो। मोमिन कौन है? वो जो दाढ़ियां मुड़ाकर गटरों में फेंके। मोमिन कौन है? वो जो नमाज के वक्त बिस्तरों में सोते पड़े रहे। मोमिन कौन है? वो जिनको दौलत की बुनियाद पर अल्लाह दौलत दे तो वो जिना के अड्डों पर दौलत खर्च करे, वो मोमिन है। उनको मोमिन कहलाने का हक है। जिनके सूद के कारोबार हो, जिनकी निगाहें बहकी बहकी हो,
جن کے دماغ کے اندر وسوسات اور خیالات کا جو ہے گندگی کا پلاؤ پکتا ہو، وہ مومن ہیں۔ نہ جن کی نگاہیں مسلمان ہیں، نہ جن کی فکر مسلمان ہے، نہ جن کی سوچ مسلمان ہے، نہ جن کا تدبر مسلمان ہے، نہ جن کے منصوبے مسلمان ہیں۔ اقبال کہتے ہیں زبان سے کہہ لیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ لباس کو مسلمان بنانے والوں، چہروں کو مسلمان بنانے والوں، سروں کو مسلمان بنانے والوں مومن نہیں ہو سکتے جب تک نگاہ اور دل کو مسلمان نہ کر لو، جب تک دل و نگاہ کو مسلمان نہ کر لو۔ جو نگاہیں چلتی ہوئی عورتوں کو یوں تکتی ہے جیسے بلی چھچڑے کو تکتی ہے، اس قوم کو مومن کہلانے کا حق کیا ہے؟ واللہ میں کافر بھی نہیں کہوں گا، اس لیے کہ ہمیں اس کا بھی لحاظ ہے۔ ویسے بھی میں کوئی مفتی نہیں ہوں، ایک فقیر ہوں صوفیہ کے در کا، اور فتویٰ لگانا اپنا کام نہیں ہے، لیکن اتنا ضرور کہوں گا اس قوم کو مومن کہلانے کا حق کیا ہے جو نرم نرم گدوں پر لیٹ کر اپنی راتوں کو غزلیں سن کر کے گزارتے ہیں، اپنی راتوں کو گانے سن کر گزارتے ہیں، جنہوں نے اپنے بیٹوں کی سر کے بالوں کو کٹوایا تو مصطفیٰ جان رحمت کی سنت کے مطابق نہیں بلکہ نچنیاں زانی ہیروں کی طرح ایک باپ انگلی پکڑ کر اپنے ننھے سے بچے کو حجام کی دکان پہ لے جاتا ہے اور کہتا ہے ذرا اس کی کٹنگ ایسے کر دو جیسے فلاں ہیرو کی تھی۔ تو اپنے بچے کو خود بگاڑ رہا ہے، اور جب تیرا بچہ تجھے لات مار کر بڑھاپے میں باہر کرتا ہے اس وقت تو تجھے اسلام کی تعلیم سوچتی ہے، اس وقت تو تجھے مذہب نظر آتا ہے۔ یاد رکھنا اول بھی مذہب ہے اور آخر بھی مذہب ہے، مرنے کے بعد مذہب کی طرف لوٹنے کی بجائے جیتے جی اپنے مذہب کی طرف لوٹنا ہوگا۔ وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی مومن، تم ہی کامیاب ہو، تم ہی کامران ہو، تم ہی سربلند ہو اگر تم مومن ہو۔ یاد رکھنا وہ قوم اپنا کیا کر سکتی ہے، دنیا کی وہ قومیں اپنا کیا بگاڑ سکتی ہے جن کے پاس اللہ اس سمد نہیں ہے، وہ سمد وحدہ لا شریک، جن کا خدا نہ ہو۔ اللہ اکبر، اللہ ہمارا رب ہے، ان کا خدا نہیں ہے، انہوں نے تو خدا کسی اور کو مان لیا ہے اور اللہ سے رشتہ توڑ لیا ہے۔ اتنا طاقتور رب، اتنا طاقت والا رب جو پتھروں سے پھول پیدا کرتا ہے۔ کبھی سوچا اپنے اللہ کی طاقت؟ اپنے کو مت دیکھو، اپنے کو مت دیکھو، اپنے بازوؤں کو مت دیکھو، اس کی طاقت کو دیکھو۔ اللہ کی طاقت کتنی بڑی ہے۔ دیکھو زمین کتنی مضبوط ہے، تھوڑا تصور کرنا، زمین کتنی مضبوط ہے، زمین کتنی مضبوط ہے۔ زمین اگر امین القادری اپنے پیر سے زمین کھودنا چاہیں تو پیر زخمی ہو جائے گا، لیکن زمین خود نہیں سکتی۔ مگر اللہ جب کسی مردہ دانے کی تائید کر دیتا ہے، اللہ جب کسی مردہ دانے کی مدد کر دیتا ہے تو اس مردہ دانے میں کتنی طاقت پیدا ہوتی ہے کہ اتنی مضبوط زمین کو وہ چیر دیتا ہے دانا۔ آپ نہیں دیکھتے روزانہ جو ننھی ننھی کوپلیں زمین کو پھاڑ کر کے نکلتی ہے، وہ کس کی طاقت ہے؟ پیر اس کو پھاڑ نہ سکے زمین کو، اتنا ننھا سا دانا جو چٹکیوں میں مسلا جا سکتا ہے، اس نے زمین کو کیوں پھاڑا؟ پتا چلا دانے کی طاقت نہیں تھی، وہ قدرت کی حمایت تھی۔ اگر قدرت مردہ دانے کی حمایت کر دے تو وہ زمین کو پھاڑ سکتا ہے۔ اگر قدرت اپنے بندوں کی حمایت کرے، ان کی مدد کرے تو کتنی بڑی سے بڑی طاقتیں سرنگو ہو سکتی ہے، سربا سجود ہو سکتی ہے۔ شرط یہ ہے ان کنتم مومنین، تم مومن ہو جاؤ۔